बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें हैं, उसके ऊपर डिस्कस करनी है। सबसे पहले परवेज़ इलाही के हवाले से कल मैंने आपको एक खबर दी थी, उससे पहले यानी परसों भी एक खबर आपको दी थी, लेकिन आज एडीसी की अदालत में परवेज़ इलाही साहब को पेश किया गया। परवेज़ इलाही साहब की जो रिहाई है वो नहीं हुई। अब इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं। परसों आपको याद होगा लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने हुक्म दिया था कि परवेज इलाही साहब को रिहा करके उनको घर पहुंचाया जाए। हाई कोर्ट का हुक्म नहीं माना गया। बाद में जज साहब ने काफी सख्त बरहमी का इजहार किया, तो रात को जज साहब ही मुल्तान बेंच का हिस्सा बन गया, उनका ट्रांसफर कर दिया गया। तो उनकी जगह नए आने वाले जज साहब जो थे, उन्होंने भी उसी जज की जो मंतक है उसको सामने रखी, यानी इंसाफ का बोलबाला उसको सामने रखा। उन्होंने एक मरतबा फिर सख्त आर्डर दिए। आर्डर सिर्फ उसका लुबे लुबाब यही था कि परवेज इलाही साहब को लाहौर हाई कोर्ट में पेश किया जाए और उसके बाद फिर उसको रिहा भी किया जाए। इवन के न सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट रिहाई का हुक्म दे चुकी थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी उनकी रिहाई का हुक्म दे चुकी थी। जो 3 MPO के तहत उनकी गिरफ्तारी हुई थी उसको कलादम करार दे चुकी थी। बहरहाल अब इन्होंने एक और खेल खेला है। वो खेल ये है कि रात उनकी एक और मुकदमे में गिरफ्तारी डाल दी गई, क्योंकि आज उनको अदालत में पेश करना था, क्योंकि अदालत ने कहा था कि उनको बाजियाब कराकर, बाजियाब कराने का मतलब यही था कि उनकी जो पहले हिरासत थी वो गैर कानूनी है। तो अब आज अगर पेश कर देते लाहौर हाई कोर्ट में, तो लाहौर हाई कोर्ट पहले फैसला दे चुकी है, अपना माइंड दे चुकी है कि उनकी गिरफ्तारी जो है वो गैर कानूनी है, वो रिहा हो जाती। तो रात जो खेल खेला गया, एक और मुकदमे में उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई। लाहौर हाई कोर्ट में बाजियाब करवाना था, तो लिहाजा लाहौर हाई कोर्ट में जो दरखास्त थी वो गैर मौसर हो गई, क्योंकि उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई है। तो बाजियाबी वाली तो वैसे ही गैर मौसर हो जाती है दरखास्त। अच्छा, यहाँ दिलचस्प चीज ये है कि जज साहब, माशाल्लाह सलाम है उस जज साहब को जिन्होंने मुकदमे में गिरफ्तारी डाली है। जुडिशल कम्प्लेक्स में जो हमला हुआ था उसके बाद FIR काटी गई थी, कुछ मालूम थे और कुछ नामालूम अफराद थे। तो जिन नामालूम अफराद जो थे उनमें से एक का नाम परवेज इलाही डालकर उनको गिरफ्तार भी कर लिया गया। हालांकि परवेज इलाही साहब उस दिन लाहौर में मौजूद थे, इस्लामाबाद पिंडी में मौजूद ही नहीं थे। उसके बावजूद भी जज साहब को सलाम इस वजह से मैं कह रहा हूं कि एक बंदा वहां पे मौजूद ही नहीं था, उसके बावजूद उसकी गिरफ्तारी भी डाल दी गई और आज उसका 2 रोजा जिस्मानी रिमांड भी दे दिया गया। हालांकि जिस्मानी रिमांड आप इसके पीछे जानते हैं कि ताकि उनकी जमानत की दरखास्त ही 2 दिन तक कम से कम दायर ही ना की जाए। वजह इसके पीछे यह है कि आपको मैंने पिछली वीडियो में यह चीज बताई थी कि जब कोई बंदा जिस्मानी रिमांड के ऊपर हो तो फिर उसकी जमानत नहीं हो सकती। जब जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होगा उसके बाद फिर जमानत की दरखास्त दायर की जाएगी और उसके बाद फिर अगला प्रोसेस जो है वो शुरू होगा। बहरहाल ये पाकिस्तान है, यहाँ बहुत कुछ होता है, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। बहरहाल आज परवेज इलाही साहब से जब मतीउल्लाह जान साहब मेरे ख्याल में थे, उन्होंने सवाल किया कि कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का इरादा है, तो परवेज इलाही साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी 70 साल तकरीबन उम्र है, तो यकीन माने ये यकीन नहीं हो रहा कि परवेज इलाही साहब जिस कदर डट के खड़े हैं, शायद ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ऐसा बंदा, हालांकि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई शुरू वाले बंदे जो थे उनमें से शुमार नहीं होता। ये तो अब इन्होंने अपनी पार्टी जम की थी, अब ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत की थी। पर जिस कदर वो डटे हुए हैं, मेरे ख्याल में सलाम उनको करना चाहिए। अब हम थोड़ी सी और प्रोसीडिंग उसके ऊपर आ जाते हैं। शानदारा गुलजार साहबा और शहरयार अफरीदी वाला केस आपको याद होगा, 3 MPO के तहत इनकी गिरफ्तारी हुई थी और उसके बाद फिर जस्टिस बाबर सत्तार ने बड़ा कमाल का फैसला दिया था, 3 MPO को मुअत्तल करके इनकी रिहाई का हुक्म दिया था। आज उसी हवाले से समाअत थी, क्योंकि आप ये जानते हैं कि कोई भी, अब चंद एक ममालिक को देख लीजिए, वो ममालिक जिनमें रूल ऑफ लॉ है, जिनमें अदालत का वकार है, जिनमें इंसाफ का बोलबाला है, और वो ममालिक जिनमें अदालतों की बेतुकीरी होती है, इंसाफ बिकता है, तो उनमें जंगल का कानून है। बल्कि जंगल का भी मेरे ख्याल में कुछ हैसियत होती है, जंगल में कुछ असूल और ज़वाबित होते हैं, वो जंगल से भी बदतर ममालिक बनते जा रहे हैं। तो पाकिस्तान आप देख लेते हैं, अगर कानून के हवाले से कुछ मेरे ख्याल में मजीद कहा जाए तो आप गैर मुनासिब होगा, आप इसको समझ लीजिए। बहरहाल कोई भी बंदा जब इंसाफ देने पे आ जाए, इख्तियारात इस्तेमाल करने पे आ जाए, अपनी ताकत का इस्तेमाल करने पे आ जाए, तो फिर उसकी ताकत, मैं बारहा ये कहता हूँ, तो फिर उसकी ताकत कोई और इस्तेमाल नहीं कर सकता। जस्टिस बाबर सत्तार ने बड़ा कमाल का पहले फैसला दिया था। आज एक मरतबा जस्टिस बाबर सत्तार ने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को झंझोड़ा है और ये कहा है कि सुन रहे हैं ना डिप्टी साहब, ये उनके अल्फाज थे, डिप्टी साहब सुन रहे हैं ना, क्या सुन रहे हैं कि आपने इनको गिरफ्तार नहीं करना किसी और आर्डर के तहत, क्योंकि आप देखते हैं एक अदालत रिलीफ देती है, किसी और वजह से उस बंदे को गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो आज जस्टिस बाबर सत्तार ने झंझोड़ा डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को
کہ آپ کو میں یہ کہہ رہا ہوں، آرڈر دے رہا ہوں، آپ نے کسی اور آرڈر کی وجہ سے ان کو گرفتار نہیں کرنا۔ اور اس کے ساتھ ہی آج جسٹس بابر ستار نے یہ سوال پوچھا، سب سے پہلا سوال یہی تھا کہ انہوں نے کہا کہ 3 MPO آیا کہاں سے؟ تو اس کے بعد پھر جناب علی یہ پتا چلا کہ یہ بھی ایک عامر صاحب کی، جناب علی وہ ایوب صاحب کی مرہون منت ہے، 1965 میں یہ آیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے میرے خیال میں معاونین ہیں کچھ مقرر کیے ہیں عدالتی، اس کے اوپر بھی ان خاصا جو ہے وہ ورک انہوں نے شروع کر لیا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں 3 MPO کی کیا حیثیت ہوگی، کیا حساب کتاب ہوگا، اس حوالے سے جسٹس بابر ستار جو ہیں انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ بہرحال یعنی ڈی سی صاحب کے جو اختیارات ہیں 3 MPO کے، اس کو آج سلب کر لیا ہے جسٹس بابر ستار نے اگلی سماعت تک۔ اس کے بعد پھر اگلا جو بھی پروسیس ہوگا وہ دیکھا جائے گا۔ اچھا، یہاں ایک اور بڑی دلچسپ خبر ہے، وہ یہ ہے کہ صدیق جان آپ جانتے ہیں، میرے دوست بھی ہیں ماشاءاللہ، بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، بڑے خوبصورت رپورٹنگ کرتے ہیں۔ آج انہوں نے ایک اور بڑا دعویٰ کیا ہے، نہ صرف انہوں نے دعویٰ کیا ہے، اب تو مختلف چینلز کے اوپر بھی یہ خبر چل رہی ہے کہ پچھلے 1.5 برس میں، اور اس کے 1.5 برس آپ اس کو کہہ سکتے ہیں 15-16 ماہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، یعنی پچھلے 1.5 برس میں پی ڈی ایم کی حکومت نے 10 ارب روپے دیے ہیں میڈیا کو، جس میں ڈیجیٹل میڈیا کے لوگ بھی شامل ہیں، الیکٹرانک میڈیا کے لوگ بھی شامل ہیں، پرنٹ میڈیا کے لوگ بھی شامل ہیں۔ آپ جانتے ہیں کیونکہ اس وقت جس قدر مہنگائی ہے، جس قدر قانون کی دھجیاں جو ہیں اڑائی جا رہی ہیں، جس قدر عدالتیں انصاف کر رہی ہیں، جس قدر لوگوں کو کسی اور کیس میں گرفتار کر لیا جاتا ہے، عدالتوں کا حکم نہیں مانا جاتا، توہین عدالت کو کوئی سمجھتا ہی کچھ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود الیکٹرانک میڈیا کے بالکل چپ ہے، کوئی کچھ نہیں کہہ رہا کہ اس وقت پیٹرول کتنا مہنگا ہے، ڈیزل میں کتنی مہنگائی ہے، کیا حساب کتاب ہے، کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 1.5 برس میں جو 10 ارب روپے دیے گئے ہیں، یہ سارے ان کے ثمرات آ رہے ہیں۔ 10 ارب اگر وہ پاکستان کی معیشت پہ لگا دیتے، کسی ایک ادارے میں لگا دیتے، کسی جگہ پہ لگا دیتے، تو 10 ارب کو کم اماؤنٹ نہیں ہے۔ تو ادھر آپ توجہ دیتے، بجائے اس کے کہ ادھر توجہ دیتے، تو انہوں نے یہاں توجہ دی ہے۔ آپ ذرا کہہ لیجئے کہ وہ ان کی پریورٹی چیک کریں پی ڈی ایم کی حکومت کی۔ بہرحال یہ ان کا وتیرہ رہا ہے، مزید اس پر ڈیبیٹ کریں گے تو میرے خیال میں وقت ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ آج عمران ریاض کیس کے حوالے سے آج لاہور ہائی کورٹ میں سماعت تھی، تو جسٹس صاحب نے جب پوچھا آئی جی سے کہ عمران ریاض کو بازیاب کرایا ہے، تو انہوں نے کچھ ٹائم مانگا 14 دن کا، یعنی آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا ہے کہ ہمیں 14 دن مزید دیے جائیں، اور ہمارے پاس کچھ اہم ترین معلومات ہیں، ہم حقائق کے نزدیک پہنچنے والے ہیں، جس طرح ان کا ایک انداز ہوتا ہے، جس طرح عدالت کو قائل کرنے کا طریقہ، آپ اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر جج صاحب نے یہ کہا کہ اگر آپ مطمئن کر لیں عمران ریاض کے والد کو تو پھر ٹھیک ہے، نہیں تو پھر ہمارا جو آرڈر ہوگا وہی ہوگا۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے کسی طریقے سے عمران ریاض کے والد کو مطمئن کر لیا، مزید جو ہے وہ 14 دن جو ہے ان کو دے دیے گئے ہیں۔ اب اس کے بعد پھر اگلا جو ہے وہ حساب کتاب ہوگا، نہیں آئی جی صاحب جو ہیں ان کو بازیاب کرا کر لاتے ہیں یا نہیں۔ حالانکہ اس سے پہلے تمام ادارے یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمارے پاس عمران ریاض موجود نہیں ہے۔ اگر اب ان کو بازیاب کرا کے لایا جائے گا تو پھر کہاں سے لایا جائے گا، مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی۔ لیکن پچھلے دنوں ان کے اوپر 1-2 اور ایف آئی آر بھی درج ہوئی ہے۔ حالانکہ ایف آئی آر کا درج ہونا اس چیز کی نشاندہی کرتا ہے کہ اب ان کو ایک مرتبہ پھر لیگل فریم ورک میں لایا جا رہا ہے، تاکہ ان کو پھر گرفتار کیا جائے، اور گرفتار کرنے کے بعد پھر ان کی ضمانت ہو اور پھر ان کو رہا کیا جائے۔ یعنی ایک محسوس ہو رہا ہے اس چیز کے حوالے سے۔ بہرحال یہ پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اب تک کی اپڈیٹ ہے۔ مزید اس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔